अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर खावर और आपको हमारे चैनल लिव बेटर विद डॉक्टर खावर में खुश आमदीद। तो अक्सर मरीज़ जो हैं वो इस बात का शिकवा करते हैं कि उनको कब्ज़ का मसला है और साल हर साल से उनको कब्ज़ का मसला है। इस हद तक है कि वो उनकी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुकी है। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें आजमाई लेकिन फिर भी जो है वो पाखाना सही नहीं आता। तो इस मर्ज़ से निजात पाने के लिए क्या किया जाए? आज हम आपसे ऐसी मालूमात शेयर करेंगे जिससे ना सिर्फ पखाने में आसानी होगी बल्कि आपकी आंतों की बाकायदगी उसमें इजाफा होगा। तो शुरू करने से पहले अगर आपका हमारे चैनल में पहली मर्तबा आना हुआ है तो मैं बतौर फ़िज़िशियन कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट्स में प्रैक्टिस करता हूँ और हमारा चैनल कुदरती तौर पर सेहतमंद, खुशगवार और बेहतरीन ज़िंदगी के हसूल के बारे में है। तो अगर आप ये तमाम तफसीलात जानना चाहते हैं तो बराह करम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो कब्ज़ का कुदरती तौर पर बेहतरीन इलाज क्या है? सबसे पहली चीज़ है, और मुझे कहने की ज़रूरत ही नहीं क्योंकि अक्सर लोग इस बात से आगाह हैं कि कब्ज़ से निजात पाने के लिए फ़ाइबर यानी कि रेशा इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है। तो क्या आपको पता है कि रेशा जो है वो किन चीज़ों से हासिल किया जा सकता है? देखें, सबसे बेहतरीन चीज़ रेशा हासिल करने के लिए है, उसे कहते हैं फ्लैक्सीड यानी कि अलसी के बीज। फ्लैक्सीड और ख़ास तौर पर फ्लैक्सीड पाउडर आपकी आंतों की बाकायदगी के लिए बेइंतहा मुफीद साबित हो सकता है। फ्लैक्सीड पाउडर जो है वो आप हासिल कर सकते हैं फ्लैक्सीड और उसके ऊपर जो भूसा होता है उसको पीसने से। तो फ्लैक्सीड पाउडर जो है उसके अंदर बेइंतहा फाइबर या रेशा मौजूद है। तो क्या आपको मालूम है कि इस बगोल के मुकाबले में फ्लैक्सीड के अंदर 400 गुना ज़्यादा रेशे की तादाद मौजूद है। कम से कम 2 टेबल स्पून जो है वो फ्लैक्सीड उसका रोज़ाना इस्तेमाल करें। कुछ लोग जो हैं वो सलाद के अंदर डालते हैं या फिर वेजिटेबल जूस या स्मूदी जो है उसके अंदर घोल के पीते हैं या सिर्फ पानी में जो है उसको घोल के पिएं। एक बेहतरीन तरीका फ्लैक्सीड का इंदराज करने का अपनी ज़िंदगी में वो ये है कि आप आटे के अंदर जो है वो फ्लैक्सीड पाउडर जो है उसको मिलाएं और उसकी रोटी बनाएं और रोज़ाना खाएं। पानी पीना जो है वो बहुत ज़रूरी है जब आप फ्लैक्सीड का इस्तेमाल करें। तो मैं आपको इस बात की तजवीज़ दूंगा कि कम से कम 1 या 2 ग्लास जो है वो पानी आप पिएं फ्लैक्सीड इस्तेमाल करने के बाद। तो आप ये आजमाएं और आपको मिनटों के अंदर जो है वो बेहतरीन पखाना आएगा और कब्ज़ की बीमारी से जो है वो उससे फौरी हद तक अफाका होगा। दूसरी चीज़ है हाई फैट डाइट यानी कि चिकनाई से भरपूर खाना। तो देखें, जब आप चिकनाई का इंदराज करते हैं अपने जिस्म के अंदर तो वो चिकनाई जो है आपकी आंतों के अंदर रोगन लगाती है जिसकी वजह से आपकी आंतों की नक्लो हरकत जो है उसमें बेहतरी आती है और पखाना जो है वो आसानी से जो है आता है। तो ये बुनियादी तौर पर कीटो डाइट समझी जाती है। अगर कब्ज़ आपके लिए एक बड़ा मसला है तो आप कोशिश करें कि आप आजमाएं MCT ऑयल। तो MCT ऑयल क्या चीज़ है? देखें, MCT जो है वो होता है मीडियम चेन ट्राइग्लिसराइड्स। MCT ऑयल एक इस किस्म का ख़ास किस्म का जो है वो ऑयल या चर्बी है या चिकनाई है जो कि आपका जिस्म जो है वो आसानी से उसको इस्तेमाल कर सकता है तवानाई हासिल करने के लिए। तो ये चिकनाई जो है वो आपके जिस्म के अंदर स्टोर नहीं होती जिसकी वजह से वज़न में इजाफा नहीं होता। तो MCT ऑयल के बेइंतहा फ़वाइद हैं। देखा गया है कि MCT ऑयल इस्तेमाल करने से उम्र रसीदगी के अमल में कमी आती है। इसके अलावा अल्जाइमर्स डिज़ीज़ जो है उसके अंदर भी बेहतरी आती है और MCT ऑयल जो है वो वज़न गिराने में बेइंतहा मुफीद साबित हो सकता है। और अब हमें जो है इस बात का अंदाज़ा हो चुका है कि MCT ऑयल जो है उसको इस्तेमाल करने से आपके अंदर कब्ज़ का मसला जो है उसमें बेहतरी आ सकती है। तो किधर से लें ये MCT ऑयल? देखें, बहुत ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने बावर्ची खाने में देखें, आपको MCT ऑयल मिलेगा। और MCT ऑयल हासिल करने के लिए बेहतरीन चीज़ है देसी घी। तो कोशिश करें कि अपनी चाय के अंदर या कॉफ़ी के अंदर 1 या 1.5 टेबल स्पून जो है वो घी का इस्तेमाल करें बजाय टी वाइटनर या टी क्रीमर के।
جس کے بہت سارے منفی اثرات ہو سکتے ہیں آپ کے جسم کے اوپر، آپ گھی کا استعمال کریں۔ میں نے اپنی ایک پرانی ویڈیو میں جو ہے وہ ٹی وائٹنر اور ٹی کریمر کے بارے میں جو ہے ان کی منفی اثرات جو ہے ان کے بارے میں ایک ویڈیو بنائی، تو اس کا لنک جو ہے وہ ہم شیئر کریں گے یہاں پہ۔ تو کوشش کریں کہ آپ گھی کا استعمال کریں اپنی چائے کے اندر۔ آج کل مغربی ممالک اور خاص طور پہ کچھ ایشین ممالک کے اندر گھی کا استعمال جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، اس کی مقبولیت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ خاص طور پہ گھی یا MCT آئل کا استعمال کرتے ہیں کافی کے اندر، جس کی وجہ سے جو ہے وہ وزن میں گراؤ آتا ہے، اور اکثر لوگ اس کو کہتے ہیں بلٹ پروف کافی، یعنی کہ آپ کے جسم کے اندر اس حد تک توانائی محسوس ہوتی ہے کہ آپ بالکل بلٹ پروف ہو جاتے ہیں۔ اور اس کا یہ فائدہ ایک اور بھی ہے کہ یہ ہے گولی کی طرح جو ہے اس سے پخانا آتا ہے، یعنی کہ بہترین طور پہ جو ہے وہ قبض کے مسئلے سے نجات حاصل ہو سکتی ہے۔ تو اس بلٹ پروف کافی یا چائے کی جو ہے وہ ریسیپی میں اس الگ سے ایک ویڈیو بناؤں گا، وہ پھر آپ سے شیئر کریں گے۔ تیسری چیز ہے میگنیشیم، اور خاص طور پر میگنیشیم سٹریٹ۔ تو میگنیشیم جو ہے وہ آپ کے جسم کے اندر ہر چیز کو ریلیکس کر دیتا ہے، آپ کی خون کی شریانوں کو ریلیکس کرتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کے بلڈ پریشر میں کمی آتی ہے۔ اس کے علاوہ میگنیشیم جو ہے وہ آپ کی آنتوں کے اندر پانی جذب ہونے کا عمل جو ہے اس میں اضافہ کرتا ہے، جس کی وجہ سے پخانہ جو ہے وہ نرم ہو جاتا ہے اور پخانہ آنے میں آسانی ہوتی ہے۔ تو میگنیشیم حاصل کرنے کے لیے کون کون سی چیزیں ہیں جن میں بہترین طور پہ میگنیشیم موجود ہے؟ سب سے پہلی چیز ہے گری دار میوے، جن میں بادام، پستے، اخروٹ شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ایک بہترین قسم کا بیج جو آپ واقعی استعمال کر سکتے ہیں، اس کو کہتے ہیں تخم ملنگا، یعنی کہ تلسی کے بیج۔ تو تلسی کے بیجوں کے اندر بہترین طور پر میگنیشیم موجود ہے۔ اس کے علاوہ اس کے بہت سارے اور بھی فوائد ہیں۔ دوسری چیز ہو گئی کدو، اور خاص طور پہ گھیا کدو کے بیج، ان کے اندر بھی میگنیشیم بہترین تعداد میں موجود ہوتا ہے۔ سبز پتے کی سبزیاں جن میں پالک، ساگ، ان کے اندر جو ہے وہ بہت اچھا میگنیشیم موجود ہوتا ہے۔ اگر آپ نے میگنیشیم کے سپلیمنٹ لینے ہیں تو کوشش کریں میگنیشیم سٹریٹ کا استعمال کریں 200 سے 400 ملی گرام روزانہ۔ تو دیکھیں کچھ لوگ جو ہے وہ پخانے کے لیے پیتے ہیں چائے یا کافی کا استعمال کرتے ہیں، تو اس کے اندر کیفین ہے جو کہ پخانے آنے کے اندر آسانی کر سکتی ہے۔ تو اس کی بڑی وجہ یہ ہے کہ جو کیفین جو ہے وہ آپ کے جسم کے اندر میگنیشیم کا اخراج کرتی ہے، اور میگنیشیم جو ہے وہ اپنے ساتھ پانی کو لے کے جاتی ہے، جس کی وجہ سے پخانا جو ہے وہ نرم ہو جاتا ہے۔ تو در حقیقت اگر آپ کافی یا چائے کا استعمال روزانہ کریں گے تو آپ کے جسم کے اندر میگنیشیم کی کمی ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے لانگ ٹرم جو ہے وہ میگنیشیم کی کمی ہوگی آپ کے جسم کے اندر، اور قبض کے مسئلے میں جو ہے وہ اضافہ ہوگا۔ تو اگر آپ نے اپنے وزن کے اندر کمی لانی ہے اور آپ نے اپنے وزن کے اندر بہتری برقرار رکھنی ہے، تو اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ قبض کے مسئلے سے بچیں۔ تو قبض کے مسئلے سے بچنے کے لیے 3 چیزیں جو ہیں وہ آپ کر سکتے ہیں۔ پہلی چیز ہے فلیکس سیڈ کا استعمال، فلیکس سیڈ پاؤڈر 2 ٹیبل سپون اس کا استعمال کریں روزانہ۔ دوسری چیز ہے MCT آئل، یعنی کہ گھی کا استعمال کریں اپنی دودھ کے اندر، چائے کے اندر یا کافی کے اندر۔ اور تیسری چیز ہے میگنیشیم، اور میگنیشیم آپ کو ملتا ہے تخم ملنگا کے بیجوں سے یا پھر گری دار میووں سے۔ امید ہے یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند رہیں گی اور آپ کو پسند آئیں گی۔ تو اپنی صحت کا خیال رکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔